अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। महफिल नूर शब बारात में आप तमाम नाजरीन का खैर मकदम है। मेरे साथ मेरी प्यारी प्यारी बहनें यहाँ दरूद व सलाम के और मुनाजात के नजराने पेश कर रहे हैं और आपसे इल्तिमास है कि आप भी इन्हीं मुनाजात में हमारे साथ शामिल हो जाइए। तौबा की एक जसारत थी छोटी सी, अपनी हैसियत की, अपनी औकात के मुताबिक एक छोटी सी कोशिश थी। अल्लाह पाक इसको अपनी बारगाह में कबूल व मकबूल फरमाए। और आप जो लोग मेरे साथ शामिल हैं इस प्रोग्राम में, मेरे साथ टेलीविज़न स्क्रीन पर मौजूद हैं, आप सबसे भी इल्तिमास है कि तस्बीह व तहलील और दरूद पाक से अपनी ज़बानों को तर रखिए। अल्लाह से तौबा तो हमने मांग ली, अब वक्त है अल्लाह से करम मांगने का। और इसी तरह की एक खूबसूरत मुनाजात मेरे मौला करम हो करम पेश करने की सआदत हासिल करेंगी मोमिना अकरम। मोमिना के बारे में नाज़रीन आपको बताती चलूँ कि बीएससी साइकोलॉजी इन्होंने कर लिया है और एमएससी साइकोलॉजी में अब ये एडमिशन लेंगी। उसके अलावा तदरीस के शोबे से भी वाबस्ता हैं माशाल्लाह और बहुत अच्छी कैलीग्राफी करती हैं। तो बड़ी खुश आइंद बात है, बहुत खुशी की बात है कि आप सनाख्वानी के साथ साथ दीगर चीज़ों को भी साथ लेकर चल रही हैं। अल्लाह पाक मज़ीद बरकतें अता फरमाए। मोमिना कलाम पेश करें। मेरे मौला करम हो करम, मेरे मौला करम हो करम, तुझसे फरियाद करते हैं हम, तुझसे फरियाद करते हैं हम, मेरे मौला करम हो करम। ये ज़मीं और ये आसमां तेरे कब्ज़े में है दो जहां, ये ज़मीं और ये आसमां मौला तेरे कब्ज़े में है दो जहां, सब पे तू ही तो है मेहरबान, तेरे दर से जाए कहाँ, तू ही सुनता है सबकी सदा, तू ही रखता है सबका भरम, मेरे मौला करम हो करम, मेरे मौला करम हो करम। भूल बैठे हैं तेरा कहा, तूने कुरान में जो कहा, भूल बैठे हैं तेरा कहा मौला, तूने कुरान में जो कहा, आज है दर बदर इस तरह, कोई बिखरे लड़ी जिस तरह, देख कर हमको बेरे शाह, देख कर हमको बेरे शाह, हमने खुद पे किए हैं सितम, मेरे मौला करम हो करम, मेरे मौला करम हो करम। बेकसों को सहारा मिले, डूबतों को किनारा मिले, बेकसों को सहारा मिले मौला, डूबतों को किनारा मिले, सर से तूफान पल में टले, जो तेरा एक इशारा मिले, तू
जो कर दे मेहरबानियाँ, तू जो कर दे मेहरबानियाँ, दूर हो जाए ये सारे गम, मेरे मौला करम हो करम, मेरे मौला करम हो करम, मेरे मौला मौला मौला, मेरे मौला मौला मौला, मेरे मौला करम हो करम, मेरे मौला करम हो करम। सुभान अल्लाह। मोमिना, हमारी आँखों को इस खूबसूरत और इस कबूलियत की रात में अश्कबार करने के लिए हम आपके शुक्रगुज़ार हैं, और यकीनन आप सब ने भी उतना ही लुत्फ़ उठाया होगा, आपको भी उतना ही सुरूर मिला होगा जितना कि मुझे मिला है, और यकीनन हमारे नाज़रीन को भी। इस सिलसिले को यूँ ही नाज़रीन आगे बढ़ाते हैं। नूरे शब बारात में अपना हिस्सा डालने के लिए इस वक्त मैं मुल्तमिस हूँ इकरा इम्तियाज़ और हानिया इम्तियाज़ से कि वो तशरीफ़ लाएँ और बारगाह इलाही में मुनाजात का नजराना पेश करें। ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, माफ़ करी तू मौला माफ़ करी, माफ़ करी तू मौला माफ़ करी, अदल करीना इंसाफ करी, बस माफ करी, ना मैं अमल कमावा ना मैं फर्ज निभावा, पल्ले गुण कोई ना जदू सोचा शर्मावा, तेरी शान उचेरी ते मैं मिट्टियां दी टेरी, तेरी शान उचेरी ते मैं मिट्टियां दी टेरी, सुन अर्ज तू मेरी मौला माफ करी तू मौला माफ करी तू मौला, अदल करी ना इंसाफ करी, बस माफ करी, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, ऐने दुखने को दुख नाल मर जावा मैं, नजर करें ते डुबदी तर जावा मैं, हो ऐने दुखने को दुख नाल मर जावा मैं, नजर करें ते डुबदी तर जावा मैं, की करा कोई राह नजर ना आवे मैनू, तेरे बाजों मौला कौन बचावे मैनू, मेरे चार चुफेरे होवे दुखां दे हनेरे, मेरे चार चुफेरे होवे दुखां दे हनेरे, हुण कर दे सवेरे मौला माफ करी तू मौला माफ करी तू मौला, अदल करी ना इंसाफ करी, बस माफ करी, माफ करी चा साइयां बोल च मंदड़ा बोली, तू बेहद डाडा ते मैं कखों होली, हो माफ करी चा साइयां बोल च मंदड़ा बोली, तू बेहद डाडा ते मैं कखों होली, कर दे दूर बलावा सदका शाह मदीना, ऐने जोगी नहीं मैनू अजमावी ना, जिंद बुक बुक रोई और अर्ज न कोई, जिंद बुक बुक रोई और अर्ज न कोई, जेड़ी उल में तो होई मौला माफ करी तू मौला माफ करी तू मौला, अदल करी ना
انصاف کریں بس معاف کریں. سبحان اللہ، ماشاءاللہ، بہت خوبصورت انداز. اقرا امتیاز اور ہانیہ امتیاز آپ لوگوں کا. خدا کے نام نامی سے سخن ایجاد کرتا ہوں، خدا کے نام نامی سے سخن ایجاد کرتا ہوں، کرم یہ بھی ہے اس کا جو میں اس کو یاد کرتا ہوں. اسی کے ذکر سے پاتا ہوں اطمینان کی دولت، اسی کی آیتوں سے صحن جاں آباد کرتا ہوں، اسی کی آیتوں سے صحن جاں آباد کرتا ہوں. وہی زاد نفس میرا، وہی فریاد رس میرا، میں جب کرتا ہوں اس کے سامنے فریاد کرتا ہوں. مجھے اس میں خوشی اللہ کی محسوس ہوتی ہے، مجھے اس میں خوشی اللہ کی محسوس ہوتی ہے. نبی کی نعت سے جب اہل حق کو شاد کرتا ہوں، معافی مانگتا ہوں اپنے آقا کے وسیلے سے، معافی مانگتا ہوں اپنے آقا کے وسیلے سے. میں اپنی جان پر جب بھی کوئی بیداد کرتا ہوں، میں اپنی جان پر جب بھی کوئی بیداد کرتا ہوں، کرم یہ بھی ہے اس کا جو میں اس کو یاد کرتا ہوں، کرم یہ بھی ہے اس کا جو میں اس کو یاد کرتا ہوں. مناجات بارگاہ رب العزت پیش کرنے کی سعادت حاصل کریں گی سمیرہ طالب. یا الہی ہر جگہ تیری عطا کا ساتھ ہو، یا الہی ہر جگہ تیری عطا کا ساتھ ہو. جب پڑھے مشکل شہ مشکل کشا کا ساتھ ہو. یا الہی بھول جاؤ نزع کی تکلیف کو، یا الہی بھول جاؤ نزع کی تکلیف کو. شادی دیدار حسن مصطفیٰ کا ساتھ ہو، شادی دیدار حسن مصطفیٰ کا ساتھ ہو. یا الہی گور تیرا کی جب آئے سخت رات، یا الہی گور تیرا کی جب ان کے پیارے منہ کی صبح جاں فضاں کا ساتھ ہو، ان کے پیارے منہ کی صبح جاں فضاں کا ساتھ ہو. جب
दामन महबूब की ठंडी हवा का साथ हो, दामन महबूब की ठंडी हवा का साथ हो। या इलाही हर जगह तेरी अता का साथ हो। जब पढ़े मुश्किल शहे मुश्किल कुशा का साथ हो। या इलाही हर जगह तेरी अता का साथ हो। आमीन, अल्लाहुम्मा आमीन। अल्लाह करीम आपके मुंह से निकली हुई ये एक एक दुआ, एक एक मुनाजात के जो अल्फाज हैं, अल्लाह करीम इसे अपनी बारगाह में कबूल व मकबूल फ़रमाए और अल्लाह करीम हमें फ़िक्र आखिरत अता फ़रमाए। नाज़रीन कराम, आज की महफ़िल का वक्त इख्तिताम पज़ीर होने वाला है और यकीनन इस महफ़िल ने आपके क़ुलूब व अज़हान को मुनव्वर व मुअत्तर किया होगा। यकीनन आपको क़ल्बी और रूहानी सुकून मिला होगा कि ये रात ही ऐसी है और ये ज़िक्र ही ऐसा है। और इन तमाम मेरी बहनों ने इस खूबसूरत अंदाज़ में हम्दो सना के नजराने पेश किए, मुनाजात अल्लाह करीम की बारगाह में पेश की हैं कि यकीनन किसी भी मुसलमान का, किसी भी अहले ईमान का दिल उससे नर्म हो सकता है, उसकी आंख में आंसू आ सकते हैं, उसकी आंखें अश्कबार हो सकती हैं। और आज की रात जो बक़िया रात है, इंशाअल्लाह हम वो रात भी इबादत में गुजारेंगे और तस्बीह व तहलील में, तौबा इस्तग़फ़ार में गुजारेंगे ताकि अल्लाह करीम इसी तरह हम पर मेहरबान होता रहे। और इंशाअल्लाह अब दुआ का वक्त है, इस वक्त हम दुआ मांगेंगे। आप तमाम बहनों की मैं मशकूर हूँ कि आप यहाँ पर तशरीफ़ लाए, अपना कीमती वक्त निकाला और यकीनन आप चुनीदा लोगों में से हैं। जब अल्लाह पाक आपकी तौफ़ीक़ात में इजाफ़ा करे। नाज़रीन किराम, इंशाअल्लाह दोबारा आपसे फिर इसी तरह की किसी खूबसूरत महफ़िल में, इसी तरह की नूरानी महफ़िल में मुलाकात होगी। इस वक्त दुआ का वक्त है। अपने हाथ अल्लाह की बारगाह में बुलंद कीजिए कि आज दुआ व मुनाजात की रात है, कि आज शब बरात की रात है, आज नूरे शब बरात है। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम। अल्लाहुम्मा इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। आमीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा इन्नका अफ़ुव्वुन तुहिब्बु अफ़्व फ़अफ़ु अन्नी। अल्लाहुम्मा इन्नका अफ़ुव्वुन तुहिब्बु अफ़्व फ़अफ़ु अन्नी। अल्लाहुम्मा इन्नका अफ़ुव्वुन तुहिब्बु अफ़्व फ़अफ़ु अन्नी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बना ज़लमना अनफुसना व इन लम तग़फ़िर लना व तरहमना लनकुनन्ना मिनल ख़ासिरीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बना अल्लाहुम्मा रब्बना आतिना फ़िद दुनिया हसनतन व फ़िल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन नार व क़िना अज़ाबल क़ब्रि व क़िना अज़ाबल हश्रि व क़िना अज़ाबल क़र्ज़ि व क़िना अज़ाबल मर्ज़ि व क़िना अज़ाबल मीज़ान व क़िना अज़ाबद दिजाल व अदख़िलनल जन्नता मअल अबरार। या अज़ीज़ु या गफ़्फ़ार या रब्बल आलमीन। ए बारे इलाहा, ए दो जहानों के मालिक, या रब्बुल आलमीन, ए तमाम हम्दो सना वाले रब, ए हर ऐब से पाको साफ़ रब, या रब्बुल आलमीन तेरा करोड़ हाँ करोड़ शुक्र है कि तूने आज हमारी ज़िंदगियों में हमें ये शब बरात अता फ़रमाई।
یا رب العالمین تیرا کروڑ ہاں کروڑ شکر ہے کہ تو نے آج ہمیں اپنے مخصوص بندوں میں شمار فرمایا، ہمیں اپنا اور اپنے حبیب کا ذکر کرنے والوں میں سے بنایا۔ یا رب العالمین ہم اس آس اس امید پر تیری بارگاہ میں دستے سوال دراز کیے ہوئے ہیں کہ تو اپنے بندوں کو 70 ماؤں سے بڑھ کر پیار کرنے والا ہے۔ آج تو ہماری مانگے جانے والی تمام دعاؤں کو انشاءاللہ مستجاب فرما لے گا۔ یا رب العالمین اس محفل پاک کا اہتمام کیا گیا، خاص تیری رضا کے لیے کیا گیا۔ رب العالمین اس تمام اہتمام میں جو کمی کوتاہی رہ گئی ہو، جو بے ادبی اگر کوئی لغزش ہو گئی ہو، رب العالمین کوئی غلطی ہو گئی ہو، اپنے کریم ہونے کے صدقے رب العالمین تو اس محفل کو غلطیوں سے پاک فرما کر اپنی بارگاہ میں قبول و مقبول فرما لے۔ یا رب العالمین اس تمام ذکر کو، اس محفل کو ہم بارگاہ نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام میں تحفتاً ہدیتاً محبتاً عقیدتاً پیش کرتے ہیں، قبول و مقبول فرما۔ اور یا رب العالمین اس محفل پاک کے طفیل ہم تمام کے بگڑے کاموں کو سنوار دے۔ یا رب العالمین آج کی اس بابرکت شب کے طفیل یا رب العالمین ہم تمام کا نام خوش بختوں میں لکھتے۔ یا رب العالمین ہم تمام کی مشکلوں کو ٹال دے۔ رب العالمین ہم تمام کو دین پر چلنے والا پکا سچا نمازی، پکا سچا مسلمان بنا دے۔ یا رب العالمین جو ہاتھ ہم نے تیرے آگے پھیلائے ہیں ان کو سدا اپنا ہی محتاج رکھنا، مخلوق کی محتاجی سے رب العالمین ہمیں بے نیاز فرما دینا۔ یا رب العالمین جن کے رزق تنگ ہیں رب کریم ان کو کشادہ وسیع حلال رزق عطا فرما۔ یا رب العالمین جو لوگ بے اولاد ہیں ان کو اولاد صالح عطا فرما۔ یا رب العالمین پروردگار عالم جتنے لوگ بچیوں کے نیک رشتوں کے انتظار میں ہیں ان کو نیک صالح رشتے عطا فرما۔ رب العالمین جتنے لوگ بیمار ہیں تمام بیماروں کو شفائے کاملہ و عاجلہ عطا فرما۔ یا رب العالمین پروردگار عالم جتنی بچیاں یہاں پر موجود ہیں ان لوگوں نے اس محفل پاک میں اپنا جو حصہ ڈالا ہے رب العالمین 70 گنا بڑھا کر انہیں اس کا اجر عطا فرما۔ یا رب العالمین جو میری بہنیں ٹیلی ویژن اسکرین پر یا رب العالمین ہمیں دیکھ رہی ہیں، سن رہی ہیں، اپنے ہاتھ انہوں نے تیری بارگاہ میں بلند کیے ہیں، ان کے دلوں میں جو جائز نیک تمنائیں ہیں یا رب العالمین تو قبول و مقبول فرما۔ بے شک یا رب العالمین تو دلوں کے بھید جاننے والا ہے۔ یا رب العالمین پروردگار عالم نور ٹی وی کو دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرما۔ بانی نور ٹی وی پیر علاء الدین صدیقی رحمۃ اللہ تعالی علیہ یا رب العالمین ان کی روح کو رب العالمین ان کے درجات کو بلند فرما۔ رب العالمین اپنے حبیب کے صدقے جس جوش و جذبے کے ساتھ وہ اس دین کے کام کو لے کر چلے تھے ان کی اولاد کو بھی یا رب العالمین اسی جذبے کے ساتھ، اسی رب العالمین شوق و ذوق کے ساتھ اس کام کو لے کر چلنے کی توفیق و سعادت عطا فرما۔ یا رب العالمین نور ٹی وی جو دین کی تبلیغ کا سلسلہ جاری رکھے ہوئے ہے اس میں دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرما۔ یا رب العالمین ہمارے ملک پاکستان پر اپنے خصوصی کرم و فضل فرما۔ یا رب العالمین ہمارے ملک کو خوشحالی ترقی اور استحکام عطا فرما۔ دشمنوں کی بری نظر سے یا رب العالمین ہمارے ملک کو بچا لے۔ ہمارے ملک میں رب العالمین جو بدامنی اور انتشار پھیلا ہوا ہے اس کو امن سے بدل دے۔ یا رب العالمین نیک ایماندار حکمران عطا فرما۔ یا رب العالمین اپنے حبیب کے صدقے جو ہاتھ ہم نے تیرے آگے بلند کیے ہوئے ہیں رب العالمین جو کچھ تجھ سے آج ہم نے مانگا ہے ہمیں عطا فرما دے، اور جو نہیں مانگ سکے رب العالمین وہ بھی عطا فرما کہ بلا شبہ تیرے خزانوں میں کوئی کمی نہیں ہے۔ رب العالمین بروز محشر ہمیں نبی کی شفاعت عطا فرمانا، نبی کے جھنڈے تلے ہمیں جمع ہونے کی سعادت عطا فرمانا۔ یا رب العالمین محشر کی سختی کو ہم پر آسان فرمانا، پل صراط کا رستہ ہم پر ہموار فرمانا۔ یا رب العالمین ہمیں قبر میں جانے سے پہلے قبر کی تیاری کرنے والا بنا دینا۔ یا رب العالمین اپنے حبیب کے صدقے ہمیں توفیق عطا فرما کہ ہم اپنی اولاد کی تربیت ان خطوط کے مطابق کر سکیں کہ جس کا تو نے حکم دیا ہے کہ ہمارے اس دنیا سے جانے کے بعد ہماری اولاد ہمارے پیچھے ایصال ثواب کرنے والی بنے۔ یا رب العالمین اپنے حبیب کے صدقے اس طرح کی محافل ہمیں ہمیشہ منعقد کرنے کی توفیق و سعادت عطا فرمانا۔ ہمیشہ رب العالمین ہمارے دل کو، ہماری زبان کو ذکر مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اور اپنے ذکر سے یا رب العالمین سرشار رکھنا۔ یا اللہ اپنے حبیب کے صدقے جو کچھ مانگا وہ ہمیں عطا فرما، اور جو نہ مانگ سکے وہ بھی عطا فرما۔ یا رب العالمین جب دم واپسی ہو تو سامنے ہو تیرے محبوب نبی کا جلوہ، ہاتھ میں ہو روزے کی جالی اور لب پہ ہو اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمدًا عبدہ
ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. میرے مولا کرم ہو کرم، میرے مولا کرم ہو کرم، تجھ سے فریاد کرتے ہیں ہم، تجھ سے فریاد کرتے